पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर दरबार की यौ जनाना हाजिर दा और अर्ज़ कई कि दा अल्लाह पैगम्बर मंग पर नसीब सोमरा ख्वारी यू और दा नारीना पर नसीब बांधे सोमरा ज़ोरवर दी कि दुई तासर पर जिहाद के शरीक दी, दुई तासर द मुज़ पर सफ़ के शरीक दी, दुई द यौ मुसलमान द गम द पारा द खेगड़े द पारा दागक बीमार शी नु द बीमार द तपोस द पारा तले शी पर हर कदम ने कई मिलावीगी 70 हज़ार फरिश्ते सहारा व बेगा दुदे द पारा द बखन दुआगानी कई दुद इस्लाम द पारा जिहाद कई दुद विनत हुईगी दुई द इस्लाम पर सरहदात बांधे पहरवर कई और अलता दुई द तुरु हग श्रृंगारे आगा औरे और औरे नु पदे बांधे मंगता यो अफसोस कीगी चे दुई पर दिन की और पर दिनदारे के जमंगना सुमरा मख की दी आओ मंग पर दिन के सुमरा लरियो गोरे शिकवा सदा द नसीब ख्वारवाले सदे चे पर जिहाद के नशो शामिल दिले पर जंग के नशो शामिल दिले द जमे पर मुझ के नशो शामिल दिले दा सहाबा सुमरा खुशकिस्मत दी चे दा अल्लाह नबी तासर पर खाना काबा के तासर पर मस्जिद नबवी की स्ता पर इक़्तिदा की दा अबू बकर और द उमर पर संग की दो पर सफ़ की उलाड़ी और द जमे मुझ की और मंग ख्वार जनाना मंग पर कोरोनों के मुंजुना को मंग द जिहाद सफ़ों के नशो शामिल दिले मंग बहागा कारूना चे नारी नहीं कई आगा मंग नशो कवले नो मंग खुब नसीब माने ख्वार यू और जमंग किस्मत द दोई ना कमज़ोर है दे मंग तने क्या ने कम मिलावीगी दो तने क्या ने ढेर मिलावीगी दाद सहाबा किरामो दहागा सहाबियातो द दिन द फिक्र या नक्शवा चे जमंग खुदे तख्वार वयू चे कोकोर अखपल न दे पलाटे निश्त दे पैसा सर निश्त दे और सहाबिया वही वे मंग ख्वारी पदियू चे जमंग ने कई द नारीनौ न कमी दी पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम आगा जनाना त जवाब वर्कई दा अल्लाह नबी फरमाई वे तासो खो जमा द उम्मत द नारिनौ न ज़्यात खुशकिस्मत यई तासो पर नसीब मान दे बख्तवरी यई तासो किस्मत खुद नारिनौ न ज़्यात बख्तवर दे संगा वे नारीना जिहाद तजी ज़ख्मी कीगी शहीद कीगी सफ़र कई लुगा बर्दाश्त कई तंदा बर्दाश्त कई वे ता खो द खावन पर खिदमत बांधे द जिहाद सवाब पकोर के मिलावी की सुबहान अल्लाह सोमरा लोई अजर यौ मुजाहिद ता तो सोमरा अजर मिलावीगी दुमरा अजर जमा यौ मोर यौ खोरता दाखपल खावन पर इताअत बांधे दाखपल खावन पर फरमा बरदारी बांधे दाखपल खावन पर ताबेदारी और पर खिदमत माने और खिदमत गुजारी बांधे आगे तो दुमरा अजर मिलावीगी सुमगा चे यौ मुजाहिद ता पर मैदान द जिहाद के अजर मिलावीगी ब्या फरमाइल वितासु दे तपसखे गई ते जमासरा पर जुमात के पर मस्जिद नबवी की पर खाना काबा की तासो मुंजुना हो गई विस्तासो हागा मुज तिस्तासो द कोर पर आखिरने गुट के अदा कीगी ज़कत जनाना द पारा मुस्तहब अदादा गौर अदादा चे दे हागा मुज चे द कोर पर दन्नने कोटा के अदा करले शी आगा द टोलू न ज़्याद द अजर वाला दे ब्या दागे नरुस्तु पर बरामदा की ब्या पसेहन की चे सोमरा सोमरा दाद कोर द कोटे न बाहर तो उजी नु द मुस सवाब कमीगी और चे सोमरा सोमरा दा पर कोर के दनन अजी नु दुमरा दुमरा दे दे द मुस अजर और सवाब आगा ज़्यातीगी नु विस्तासो द कोटे दनन मुज वे हागा दो रकाता सलोर रकाता द हागा मुज बराबर दी कम चे जमा सहाबा जमा सरा पर सफ़ के उलाड़ पर जुमात के उलाड़ पर जमी मंजू न कई विस्तासो द मुस अजर आगा दहागी मुताबिक दे और दागे बराबर दे ब्या फरमाइल वितासो दावे चे नारीना दा अल्लाह पलारा के खर्ची कई मालूना खर्च कई वितासो चे दा अखपल माशूम तरबियत कवई और अखपल माशूम तब पय वर कवई स्तासो दा अखपल माशूम तरबियत और पय वर कवल दाग तरबियत कवल दाग खिदमत कवल और अगल लोयवल दा अल्लाह नबी फरमाई वे यौ नारीना ता चे पे इन्फाक फ़ी सबीलिल्लाह
د الله په لاره کې په خرچ باندې څومره اجر میلاویږي دومره اجر تاسو ته د خپلو بچو په تربیت میلاویږي. نو سوچ وکئ الله او د الله رسول او د الله دین په تاسو څومره مهربان دی، څومره مهرباني د ستاسو په تاسو باندې د دین د اسلام چې تاسو یې دومره په تاسو باندې نرمي وکړله او دومره ستاسو باندې شفقت وکړه او دومره حالت هغه ستاسو اوچت او لوی که، بلکې دا لاسه کوي ستاسو مقام د زنانو مقام ما مخکې هم یو ځل عرض کړی خو تاسو نه بهیري چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د محمد ابن عبدالله په صورت کې هر چا لیدلی او صلیخ کاله یې لیدلی صلیخ کاله د مکی خلقو وی دا محمد د عبدالله زوی دی، دا محمد د عبدالله زوی دی، یو ځل ووایه صلی الله علیه وسلم. لیکن محمد رسول الله په دې صورت کې د ټولو نه مخکې یو زنانه لیدلی دی او هغه زنانه د زما استا د کل کائنات او د کل جهان مور حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها. بیا زما پیغمبر چې د دنیا نه تللی دی نو اخیرنۍ سلګۍ زما پیغمبر د یو نارینه په جولۍ کې نه ده وهلی. دا خوش قسمتی حضرت ابوبکر عمر عثمان علی یو بل یو صحابی ته تر دې چې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام نوسو حضرت حسن اور حسین ته نه ده میلاو، بلکې دا مقام تاسو زنانو ته میلاو دی چې زما پیغمبر اخیرنۍ خبره هم ستاسو باره کې کړې ده او زما د پیغمبر اخیرنۍ سلګۍ هغه ستاسو په جولۍ کې ختلې ده. زما د پیغمبر اخیرنۍ خبره دا وه الصلاة وما ملکت ایمانکم، اے زما امتیانو مز د دې خیال وساتئ او د زنانو د حقوقو خیال وساتئ، د زنانو د حقوقو خیال وساتئ، د زنانو د حقوقو خیال وساتئ. دا وینا او په دې کې د الله نبی د دنیا نه رخصت شو او سینه مبارک سر مبارک دای د حضرت عائشہ رضی الله تعالی عنها د سینې مبارک پورې لګېدلې وه. تاسو د دې نه زیاته بله کمه خوش قسمتي غواړئ چې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام اولنی سلام هم په تاسو آخرنی سلام هم په تاسو.